यात्रा वापस कैसे आ गई? नहीं, आप प्लीज आए। आखिरी बात तो थी ही नहीं वो तो पहली बात थी। ड्रामा से लाई आने वाली किस्त में आप देखेंगे कि अली खान गुस्से से भरा हुआ सीधा एलिया के घर पहुंचता है। इसके चेहरे पर गुस्सा साफ दिखाई दे रहा होता है, आंखों में इंतकाम की आग जल रही होती है। मगर जब वो वहां पहुंचता है तो पता चलता है कि एलिया घर पर मौजूद नहीं है। ये सुनकर अली खान का गुस्सा और बढ़ जाता है। वो फौरन मलिक हशमत के सामने आ खड़ा होता है और सख्त लहजे में कहता है, अपनी बहन को समझा दो वरना इस बार मैं ऐसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, और अगर तुमने मेरे रास्ते में आने की कोशिश की तो तुम भी ये नहीं बचोगे। ये धमकी देकर अली खान वहाँ से चला जाता है, लेकिन इसकी बातों ने मलिक हशमत के दिल में खौफ और बेचैनी पैदा कर दी होती है। वो फौरन एलिया को फोन करता है और इसे जल्द से जल्द घर वापस आने का कहता है। मलिक हशमत बार बार एलिया को समझाता है कि हालात बहुत खराब हो चुके हैं, अब जरा सी गलती सब कुछ तबाह कर सकती है। इधर अली खान अपने आदमियों के साथ एलिया को हर जगह तलाश करते हैं, मगर एलिया इसके हाथ नहीं आती। गुस्से और बेबसी में वो एक खतरनाक कदम उठाता है। वो एलिया की कंपनी में आग लगवा देता है ताकि एलिया मजबूर होकर खुद इसके सामने आ जाए। चंद ही लम्हों में कंपनी की इमारत धुआं और शोलों में घिर जाती है और खबर पूरे शहर में आग की तरह फैल जाती है। जब एलिया को अपनी कंपनी में आग लगने की खबर मिलती है तो वो परेशान होकर फौरन वहां से जाने लगती है, मगर मलिक हशमत इसे रोक लेता है। वो एलिया का रास्ता बंद करते हुए कहता है, ये सब अली खान की चाल है, वो तुम्हें अपने सामने लाना चाहता है। अगर तुम वहां गई तो तुम्हारी जान खतरे में पड़ सकती है। लेकिन एलिया गुस्से और बेचैनी में मलिक हशमत की एक आंख नहीं सुनती। वो कहती है, मेरी कंपनी जल रही है और तुम चाहते हो मैं यहाँ बैठी रहूँ, मैं हर हाल में जाऊंगी। ये कहकर एलिया वहाँ से निकल जाती है। जैसे ही एलिया जलती हुई कंपनी के करीब पहुंचती है, अली खान इसे देख लेता है। इसकी आंखों में अजीब सा सुकून और गुस्सा एक साथ नजर आता है। वो तेजी से एलिया के करीब आता है और अपनी जेब से पिस्तौल निकालकर इसके सर पर टांग देता है। एलिया एक लम्हे के लिए सरकत रह जाती है, फिजा में अजीब सा तनाव भर जाता है। अली खान गुस्से से कहता है, आज तुम्हें तुम्हारे हर जुर्म का हिसाब देना होगा। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ और कहता, अचानक पीछे से फायरिंग की आवाज गूंजती है और गोली सीधी आकर एलिया के बाजू में लगती है। एलिया दर्द से चीख उठती है और जमीन पर गिरने लगती है। अली खान चंद लम्हों के लिए शशद रह जाता है, इससे समझ नहीं आता कि ये गोली किसने चलाई। वो फौरन इधर उधर देखते हैं, मगर हमला आवर गाड़ी में बैठकर वहां से फरार हो चुके होते हैं। एलिया के जख्मी होते ही अली खान के चेहरे का रंग बदल जाता है। वो फौरन इसे संभालता हुआ अपनी गाड़ी में बैठाता है और तेजी से अस्पताल की तरफ रवाना हो जाता है। रास्ते भर एलिया दर्द से कराहती रहती है, जबकि अली खान के ज़हन में एक ही सवाल गूंज रहा होता है, ये हमला आखिर किसने करवाया। जैसे ही मलिक हशमत को खबर मिलती है एलिया को गोली लग गई है, वो बदहवास होकर फौरन अस्पताल पहुंचता है। वहां पहुंचते ही वो अली खान का गिरबान पकड़ लेता है और गुस्से से चीख कर कहते हैं, अगर मेरी बहन को कुछ हुआ तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। ये देखकर याकूब का गुस्सा आ जाता है, तो फौरन पिस्तौल निकालकर मलिक हशमत पर तान देते हैं। माहौल एक बार फिर कशीदा हो जाता है, मगर अली खान याकूब को हाथ से रोक देता है और मलिक हशमत से कहता है, मैंने एलिया पर गोली नहीं चलाई, मैं इसे मारना चाहता हूँ तो वहाँ से अस्पताल न लाता, किसी और ने हमला किया है। मलिक हशमत तंजिया अंदाज में हंसने लगता है। जब चोर फंस जाता है तो अपनी जान बचाने के लिए सौ बहाने बनाता है। इसी दौरान डॉक्टर बाहर आता है और बताता है कि एलिया को होश आ गया है। ये सुनते ही मलिक हशमत फौरन अपनी बहन के पास जाता है। एलिया कमजोर आवाज में मगर नफरत भरी नजरों के साथ कहती है, अली ने मुझे मारने की कोशिश की है, मैं इसे कभी माफ नहीं करूंगी, मैं इससे बदला लेकर रहूंगी। इधर अली खान के दिल में भी शक की आग भड़क रही होती है। वो सीधा वापस कंपनी जाता है ताकि असल मुजरिम का सुराग लगा सके। वहां जाकर इसे एक कोने में लगा हुआ सीसीटीवी कैमरा नजर आता है। वो फौरन फोटेज निकालने का हुक्म देता है। जब फोटेज सामने आती है तो सब हैरान रह जाते हैं। वीडियो में साफ दिखाई देता है कि जिस गाड़ी से हमला आवर आए थे वो गाड़ी मोहम्मद यार के नाम पर रजिस्टर्ड है। ये देखते ही अली खान का गुस्सा आसमान को छूने लगता है। इसे यकीन हो जाता है कि मोहम्मद यार ने ही इस पर वार करने के लिए एलिया को निशाना बनाया था।
علی خان فوراً پولیس کے ساتھ لے کر محمد یار کے گھر پہنچتا ہے۔ محمد یار پہلے تو سب الزام جھٹلاتا ہے، مگر جب ثبوت اس کے سامنے رکھے جاتے ہیں تو اس کے چہرے کا رنگ اٹھ جاتا ہے۔ پولیس اسے موقع پر ہی گرفتار کر لیتی ہے۔ علی خان وہ تمام ثبوت مگر جب ثبوت اس کے سامنے رکھے جاتے ہیں تو اس کے چہرے کا رنگ اٹھ جاتا ہے۔ پولیس اسے موقع پر گرفتار کر لیتی ہے۔ علی خان وہ تمام ثبوت یعقوب کے ہاتھ ملک حشمت کے گھر بھجواتا ہے۔ جب ملک حشمت CCTV فوٹیج اور گاڑی کی تفصیلات دکھاتا ہے تو اسے یقین آ جاتا ہے کہ گولی واقعی علی خان نے چلائی تھی، مگر اب حالات اس نتیجے پر پہنچ چکے ہوتے ہیں کہ کس کے لیے بھی پیچھے ہٹنا آسان نہیں رہتا۔ دوسری طرف ایک اور بڑا راز سامنے آنے والا ہے۔ دادی میرال کو ایلیا کی اصل حقیقت بتا دیتی ہے کہ ایلیا صرف ایک ضدی اور مغرور لڑکی نہیں بلکہ وہ اپنے مفاد کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتی ہے۔ دادی میرال کو یہ بھی بتاتی ہے کہ ایلیا ہی وہ شخص ہے جس نے اپنے فائدے کے لیے ماما بابا کے قتل کی سازش کی۔ یہ سن کر میرال کے پیروں تلے زمین نکل جاتی ہے۔ اسے یقین نہیں آتا کہ جس لڑکی کو صرف اپنی دشمن سمجھتی تھی وہ اتنے بڑے جرائم میں بھی ملوث ہو سکتی ہے۔ میرال اب خاموش نہیں رہتی، وہ علی خان کے ساتھ مل کر تمام ثبوت جمع کرتی ہے اور ایلیا کے خلاف قتل کے مقدمے کو دوبارہ کھولتی ہے۔ عدالت میں ایک اور ثبوت پیش کیا جاتا ہے۔ جب ایلیا کو محسوس ہوتا ہے کہ اب اس کے بچنے کا کوئی راستہ نہیں تو وہ خوفزدہ ہو جاتی ہے۔ اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ ایک اور بڑا راز بدل دیتی ہے۔ عدالت میں سب کے سامنے ایلیا چیخ کر کہتی ہے، میں اکیلی قصوروار نہیں ہوں، علی خان کے ماں باپ کے قتل کے پیچھے ملک حشمت تھا، اسی نے سب کچھ کروایا تھا۔ یہ سنتے ہی عدالت میں سناٹا چھا جاتا ہے۔ علی خان کی آنکھوں میں خون اتر آتا ہے۔ وہ فوراً آگے بڑھ کر ملک حشمت کا گریبان پکڑ لیتا ہے اور غصے سے دہراتا ہے، تو میں نے میرے ماں باپ کی مجھ سے چھینا، میں تجھے کبھی معاف نہیں کروں گا۔ پولیس فوراً پولیس بچاؤ کرتی ہے اور دونوں کو الگ کر دیتی ہے۔ پھر مزید تفتیش کے بعد ایلیا اور ملک حشمت دونوں کو جرائم ثابت ہو جاتے ہیں۔ عدالت دونوں کو قتل اور سازش کے جرم میں عمر قید کی سزا سنا دیتی ہے۔ جب ایلیا اور ملک حشمت کو ہتھکڑیاں لگا کر لے جایا جا رہا ہوتا ہے تو ایلیا پہلی بار ٹوٹتی ہی نظر آتی ہے۔ اس کے چہرے پر غرور ختم ہو چکا ہوتا ہے، جبکہ ملک حشمت خاموشی سے سر جھکائے کھڑا رہتے ہیں۔ یوں ان دونوں کے ظلم، نفرت اور سازشوں کا انجام عبرت بن جاتا ہے۔ ادھر تمام طوفان گزرنے کے بعد علی خان پہلی بار سکون کا سانس لیتا ہے۔ اب اس کے دل میں صرف ایک خواہش باقی رہ جاتی ہے، ایک نئی زندگی شروع کرنے کی۔ وہ میرال کے پاس آتا ہے، اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہتا ہے، میرال تم نے ہر مشکل وقت میں میرا ساتھ دیا، جب سب کچھ بگڑا رہا تھا تب بھی تم نے مجھ پر یقین رکھا۔ کیا تم میری زندگی کا حصہ بنو گی؟ کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ میرال کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، مگر یہ خوشی کے آنسو ہوتے ہیں۔ وہ مسکرا کر ہاں کر دیتی ہے۔ چند دن بعد پورے خاندان کی موجودگی میں علی خان اور میرال کی شادی ہو جاتی ہے۔ گھر میں خوشیوں کا سما ہوتا ہے، ہر طرف روشنی، ہنسی اور دعاؤں کی گونج سنائی دیتی ہے۔ بہت سی آزمائشوں، دشمنیوں اور سازشوں کے بعد آخرکار محبت جیت جاتی ہے۔ شادی کے بعد علی خان میرال کو ہنی مون پر آسٹریلیا لے جاتا ہے، جہاں دونوں پہلی بار سکون اور خوشی کے ایک ساتھ زندگی شروعات کرتے ہیں۔ زندگی کے کنارے بیٹھے ہوئے علی خان میرال سے کہتا ہے، میں نے اپنی زندگی میں محبت، نفرت، بہت خون اور بہت دھوکہ دیا، مگر تم نے مجھے محبت پر یقین دلایا۔ میرال مسکرا کر اس کا ہاتھ تھام لیتی ہے۔ یوں ان دونوں کی محبت ایک نئے سفر پر روانہ ہو جاتی ہے، جبکہ پیچھے رہ جانے والی نفرت، سازش اور دشمنی کے لیے ختم ہو جاتے ہیں۔